अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। हेडलाइंस आप जान चुके, आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि उम्मीद नहीं थी पीपल्स पार्टी की तरफ से शिकायत का कोई मौका मिलेगा। हमेशा सियासी मुखालिफिन के साथ अच्छा सलूक किया। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का पीपल्स पार्टी से शिकवा। आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब में कहा, सियासत में मुखालफत होती है लेकिन इन मुखालफतों को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी लेकिन अवाम ने नून लीग पर एतमाद का इजहार किया। अब किसी कोताही की गुंजाइश मौजूद नहीं। कश्मीरी अवाम भी पंजाब की तरक्की की जानिब देख रही है। माजी में आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अवाम की उमंगों पर पूरा नहीं उतर सकी। शहबाज शरीफ मेहनत कर रहे हैं, मुल्क के हालात बेहतर हो रहे हैं। कोशिश है IMF से छुटकारा हासिल किया जाए। नवाज शरीफ ने कहा, शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। जब वज़ीर आज़म था तो डॉलर 104 रुपए का था। 3-4 साल तक डॉलर 1 रुपया भी नहीं बढ़ा। आज डॉलर कहां से कहां चला गया। नवाज शरीफ ने इंतखाबात में कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी। उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो कि इस रियासत में जिनकी हुकूमत थी, जिनका वज़ीर आज़म था, उनकी तरफ से कोई हमें शिकायत का मौका मिले। हमने जो है वो हमेशा मुखालफिन के साथ अच्छा सलूक किया है। सियासत में मुखालफतें होती हैं लेकिन उन मुखालफतों को इतना आगे नहीं जाना चाहिए कि जहाँ दुश्मनी में मुंतकिल हो जाए। अवाम ने फिर हमें अपने एतमाद से नवाजा है और जो हम पंजाब में कर रहे हैं उसको हमने उस अमली जामा जो है ना आज़ाद कश्मीर में भी पहनाना है। मुल्क आगे की तरफ बढ़ रहा है और शहबाज साहब की जो मेहनत है रंग ला रही है। मैं वज़ीर आज़म था तो डॉलर 100 रुपए का था, 104 रुपए का। 3-4 साल जब मैं रहा हूँ 1 रुपया भी डॉलर ने वहाँ पे नहीं बढ़ सका। अफसोस है, पीपल्स पार्टी ने नून लीग पर धांधली के झूठे इल्जामात लगाए। जीवी में जीतते तो धांधली की बात नहीं की, आज़ाद कश्मीर में हार गए तो धांधली का इल्जाम लगा लिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब। कहा, पीपल्स पार्टी इल्जामात लगाते हुए ये भूल गई कि कश्मीर में हुकूमत और इंतजामिया इनकी अपनी थी। वज़ीर आज़म और सदर भी इनके अपने थे। धांधली का इल्जाम लगाते वक्त कुछ सोच ही लेते। मरियम नवाज ने कहा, पीपल्स पार्टी कश्मीर के अवाम से सड़कों का वादा इसलिए नहीं कर सकती क्योंकि 17 साल से सिंध में एक सड़क भी ऐसी नहीं जिस पर गाड़ी आसानी चल सके। बसों का वादा भी नहीं कर सकते क्योंकि उन्होंने सिंध में अवाम को बसें नहीं दी। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, पिछली कई दिहाइयों से जितनी साजिशें नून लीग के खिलाफ हुई किसी और जमात के खिलाफ नहीं हुई। जदीद पाकिस्तान का एक ही बानी है जिसका नाम नवाज शरीफ है। पाकिस्तान के इलेक्शन जीतने के बाद मेजॉरिटी पार्टी ना होने के बावजूद हमने पीपल्स पार्टी को दावत दी कि वो अपनी हुकूमत बनाए। मुझे अफसोस है इस बात का कि उन्होंने धांधली के झूठे इल्जामात लगाए। वो जीत गए गिलगित बल्तिस्तान पे, वहाँ धांधली के इल्जामात नहीं लगे। जहाँ पे वो हारे वहाँ पर धांधली के इल्जामात लगे। सड़कों का वादा वो इसलिए नहीं कर सकते थे कि 17 साल से अपनी हुकूमत है, एक सड़क ऐसी नहीं है जिसपे स्मूथली गाड़ी चल सके। बसेस का वादा वो इसलिए नहीं कर सकते थे क्योंकि अगर अपने पास बसेस हैं नहीं, लोगों को नहीं दी। शायद इल्जामात लगाने में वो भूल गए कि हुकूमत भी वहाँ उनकी अपनी थी, प्रेसिडेंट साहब भी वहाँ उनके अपने थे, प्राइम मिनिस्टर साहब भी वहाँ उनके अपने थे। तो धांधली का इल्जाम वो किसी और पे डालते वक्त थोड़ा सा तो इंसान को ना लॉजिक का भी ख्याल करना चाहिए। जितनी साजिशें शायद मुस्लिम लीग नून के खिलाफ होती आई हैं पिछले कई दहाइयों से, शायद और किसी जमात के खिलाफ। जदीद पाकिस्तान का एक बानी है और उसका नाम है नवाज शरीफ। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन का नवाज शरीफ और मरियम नवाज के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहते हैं, मुस्लिम लीग नून ने एक बार फिर तारीखी धांधली से हैराती मैंडेट हासिल किया जिसे तारीख में फॉर्म 47+ के नाम से याद रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि जाली मैंडेट से हुकूमत तो बनाई जा सकती है, हुकूमती अवामी हिमायत हासिल नहीं की जा सकती। शर्जील मेमन ने कहा कि इंतखाबी अमल पर संजीदा सवालात उठे तो इन्हें शफाफ और गैर जानिबदाराना तरीके से हल किया जाना चाहिए। सियासी मुखालफत दुश्मनी में तब्दील नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी जमहूरी असूलों और वोट के तकद्दुस पर कायम है। पहले 15 वस्तिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरदार ज़ियाउल कमर ने 17,019 वोट लेकर फतह अपने नाम कर ली। मुस्लिम लीग नून के मुश्ताक अहमद मिनहाज 15,127 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया।
LA16 شرکی باغ مسلم لیگ نون کے سردار میر اکبر خان 20,793 ووٹ لے کر جیت گئے۔ پیپلز پارٹی کے سردار قمر الزمان خان نے 16,964 ووٹ حاصل کیے۔ میر اکبر خان نے چوتھی مرتبہ کامیاب رہے۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر نے سردار میر اکبر خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات 2 مرحلوں میں 38 نشستوں پر پولنگ۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے 25 نشستیں اپنے نام کر کے واضح اکثریت حاصل کر لی۔ پیپلز پارٹی 12 نشستیں حاصل کر سکی۔ پونچھ کے 5 اور سنوتی کے 2 حلقوں میں انتخابات مؤخر کر دیے گئے۔ وفاقی مالیاتی منتقلی میں 6.4 ارب روپے ایٹ سورس کٹوتی کی وفاقی ہدایت پر خیبر پختونخوا حکومت نے انکار کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے مطابق وفاق نے بجٹ سے قبل خیبر پختونخوا سے تقریباً 175 ارب روپے اضافی رقم مانگی تھی، جسے بانی PTI سے ملاقات اور اجازت سے مشروط کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ملاقات نہ کرائے جانے پر صوبے نے مفاہمتی یادداشت منظور یا دستخط نہیں کی۔ سہیل آفریدی کے مطابق ضم شدہ اضلاع کے آئینی مالیاتی حصے کی فراہمی بھی صوبے کی شرط تھی، جبکہ وفاقی وزیر خزانہ کے 6.4 ارب روپے کٹوتی کی تجویز پر صوبائی حکومت نے واضح طور پر عدم رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی اور پارٹی کے سینئر رہنما اسد کیسر کی ملاقات۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ، آئندہ کے لاہے عمل پر مشاورت ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا پنجاب، سندھ، بلوچستان، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کا دورہ کرنے کا فیصلہ۔ سیاسی قیادت سے ملاقاتیں اور عوامی رابطہ مہم ہوگی۔ مختلف صوبوں میں پارٹی تنظیموں سے مشاورت کے بعد اجلاسوں اور ملاقاتوں کا شیڈیول طے کیا جائے گا۔ اپوزیشن جماعتوں کو اعتماد میں لے کر بانی PTI، بشرا بی بی اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے مشترکہ جدوجہد تیز کرنے کا فیصلہ کیا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کی ملاقات۔ وزیراعظم نے ہدایت کی ہے کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں عوام کو ہر ممکن امداد اور ریلیف فراہم کرنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ وزیراعظم کی NDMA کو متعلقہ صوبائی اداروں اور PDMAs کے ساتھ مؤثر رابطہ رکھنے کی ہدایت۔ وزیراعظم کی نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر میں AI اور جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کی پذیرائی۔ چیئرمین NDMA نے وزیراعظم کو ملک کی موسمیاتی صورتحال، بالخصوص مانسون بارشوں کی پیش نظر سیلاب کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کیا۔ چیئرمین NDMA نے وزیراعظم کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں اور متاثرین کی بحالی کے لیے کیے جانے والے اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ کراچی کی جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی عدالت میں میر رضا قتل کیس کی سماعت۔ تفتیشی آفیسر نے تحقیقات مکمل کرنے کے لیے عدالت سے مہلت مانگ لی۔ تفتیشی آفیسر نے کہا کہ تفتیش کو آگے بڑھانے کے لیے معقول کی سم درکار ہے۔ عدالت نے اختصار کیا کہ معقول کی سم کیسے حاصل کی جائے گی۔ تفتیشی آفیسر نے جواب دیا کہ مقتول کی والدہ کے بائیو میٹرک اور NIC پر سم حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ میڈیکل اور تفتیشی رپورٹ کے لیے وقت دیا جائے تاکہ آئندہ سماعت پر رپورٹ پیش کر سکیں۔ عدالت نے DSP کو مہلت دیتے ہوئے سماعت 24 اگست تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر پیش رفت رپورٹ اور میڈیکل ایگزامن رپورٹ بھی پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ کراچی میں قتل میر رضا علی کیس کی تفتیش میں پیش رفت۔ تحقیقاتی کمیٹی میں مقتول کے موبائل فون NCCIA سے واپس لے لیے گئے۔ تحقیقاتی کمیٹی نے سمارٹ واچ بھی NCCIA سے واپس لے لی۔ دونوں چیزوں کو فرانزک کے لیے لاہور لے بھیجا جائے گا۔ مقتول کے اہل خانہ نے NCCIA پر تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ وکیل جبران ناصر کا کہنا ہے میر رضا کا موبائل فون اور سمارٹ واچ 13 اگست کو واپس لے لیے تھے۔ دونوں گیجٹس پنجاب فرانزک لیبارٹری بھیجے گئے ہیں۔ وسیم اکرم کے بعد سابق کپتان شاہد آفریدی کا پالتو کتا میکس گم ہو گیا۔ شاہد آفریدی نے کتا گم ہونے کی اطلاع سوشل میڈیا پر دے دی۔ اپنے پیغام میں سابق کپتان نے کہا میکس کو خاندان کے فرد کی طرح پالا گیا۔ اگر میکس کسی کو ملے تو اسے محفوظ رکھے اور اسے گھر واپس پہنچانے میں مدد کریں۔